मोहतरम जब बात आ गई है, बड़ी प्यारी बात आप कहने जा रहा हो, कोई और नहीं, एक आशिक मुस्तफा की बारगाह पे ले चलो, एक दीवाना मुस्तफा की बारगाह पे ले चलो, जिसे पूरी दुनिया हजरत बिलाल के नाम से जानते हैं। कहिए सुभान अल्लाह। हजरत बिलाल ये रसूल के मौजिन हैं, और वो बिलाल का मर्तबा इतना बुलंद और बाला कि अगर बिलाल आजान ना दे तो सुबह की किरण ना फूटे। वो हजरत सैयदना बिलाल हबशी है, अगर आजान ना दे तो सुबह की किरण ना फूटे। लेकिन सुन मेरे मिल्लत के नौजवानों, वही सैयदना हजरत बिलाल हबशी है, वही हजरत बिलाल हबशी है। गुलामी कहीं और करते थे, जब कोई और गुलामी करते थे मेरे मोहतरम, तो सुने एक मर्तबा ऐसा हुआ, गुलामी कहीं और कर रहे हैं, कट्टर उनका आका मेरे आका का दुश्मन था, लेकिन जबान पे हजरत बिलाल का मोहम्मद मोहम्मद का नाम आ रहा था। जब देखो नबी का नाम ले रहा है, अब उनके आका से रहा ना गया, कहाँ रहते यहाँ हो, सारा कारोबार यहाँ चलता है, और जबान से तू मोहम्मद का नाम ले रहा है, इस जबान से तू मोहम्मद का नाम मत ले। सुने मेरे मोहतरम, सैयदना हजरत बिलाल कहते हैं, दिल में कहा नादान, तुझे पता नहीं है, हम उनका नाम ले रहे हैं जिनके सदके में रब ने पूरी कायनात को बनाया है। क्योंकि जमीन बनी तो मुस्तफा के सदके में, आसमान बना तो मुस्तफा के सदके में, कायनात बनी तो मुस्तफा के सदके में। हजरत सैयदना बिलाल हबशी है, वो जबान से नाम लेते रहे, एक दिन नहीं माना, कहा उनका आका, कहा उनके मालिक ने कहा ये बिलाल ऐसे नहीं सुधरेगा। 5 आदमी को बुलाया, कहा पकड़ के ला उसको, उस गुलाम को पकड़ कर लाया जाए। अल्लाह अल्लाह गुलाम को पकड़ के लाया गया। अब हजरत सैयदना बिलाल हबशी है, जबान को खींच के बाहर निकाल दिया, जीभ को बाहर निकाल दिया, आग का अंगारा रख दिया। अब जिसकी वजह से हजरत बिलाल की जबान जल गई, अब जब बिलाल की जबान जली है तो उनके आका ने कहा बिलाल अब इस जबान से तू मोहम्मद का नाम तो नहीं लेगा। तो हजरत बिलाल के जवाब पे कुर्बान जाओ, कहा नादान सुन ले, अभी हमारी सिर्फ जीभ जली है, अरे जब तक ये जिस्म में जान बाकी रहेगा मैं मोहम्मद का नाम लेता रहूंगा, मैं प्यारे आका का नाम लेता रहूंगा। दीवाना हो किसी और का नहीं, मोहम्मद का दीवाना हो। अजीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, सब सैयदना हजरत बिलाल हबशी है। अब जब आजान देना, अब जब आजान दे तो जहाँ अशहद वल्ला इलाहा इल्लल्लाह, वहाँ छोटी शीन के अशहद वल्ला इलाहा इल्लल्लाह, चूंकि जबान में अब लुकनत आ गई है, जहाँ बड़ी शीन है वह निकाल नहीं पा रहे हैं। अरब के लोग पढ़े लिखे लोग थे, उन लोगों ने कहा दे बिलाल कैसा आजान देता है, आजान गलत दे रहा है। मेरे मिल्लत के नौजवानों, अब शहर मक्का में हजरत बिलाल का जो है लोग मजाक उड़ाने लगे, आजान सही नहीं दे रहा है। किसी ने सैयदना हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कान तक ये बात पहुंची है, तब सैयदना हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मेरे मुस्तफा की बारगाह में कहा हुजूर एक बात कहे, नमाज इशा तो हो गई है, आने वाले फजर की आजान हजरत बिलाल से न दिलवाया जाए। कहा क्यों? कहा कि लोग मजाक कर रहे हैं कि हजरत बिलाल का आजान सही नहीं है, लिहाजा उन्हें जो है रोक दिया जाए, उनकी जगह किसी और को मुकर्रर कर दिया जाए। सैयदना हजरत बिलाल के बारे में जब ये कहा तो मेरे मुस्तफा ने कहा ठीक है उमर, अगर आप कहते हो तो रुको इसको मना कर दिया जाए। अल्लाह अल्लाह हजरत बिलाल को बुलाया गया। अब जैसे हजरत बिलाल का आना था, हजरत बिलाल का आना था, अब आने है, तेरी जगह पे मैंने फला को मुकर्रर कर दिया है, हजरत बिलाल पे कुर्बान जाओ। इतना सुनना था, ए मोहतरम सुन ले प्यारे। अब वहां से हजरत बिलाल घर नहीं आए, सीधे मस्जिद में चले गए और रात भर रोते रहे और रब की बारगाह में फरियाद करते रहे, मेरे परवरदिगार, ए मेरे माला, एक तो मैं काला कलूटा हबशी आदमी हूँ, मेरे पास शक्ल और सूरत भी नहीं है कि मैं अपने महबूब के लिए बाइसे कशिश होता। आज मेरे पास मालो दौलत भी नहीं है कि मैं नबी के कदमों पे निछावर कर देता, लेकिन ए मेरे परवरदिगार अल्लाह, बस दिन भर में मैं 5 बार अपने नबी का नाम लेता था, जिससे मेरे दिल के खेती सैराब हुआ करते थे, लेकिन आज वो भी मना कर दिया गया। अल्लाह अल्लाह बिलाल का रोना था, बिलाल इधर रो रहे हैं, उधर रब का दरिया रहमत जोश में आता है। और आने के बाद क्या कहा वो सुने, उन रब ने कहा वो फरिश्ता जो हर दिन फजर के बाद जो है सूरज को निकालते हैं, ड्यूटी से हटा दिया। अब जब हटा दिया मेरे मोहतरम तो रात लंबी हो गई, इतनी लंबी हो गई, हजरत उमर फरमाते हैं मैंने एक नहीं 2-3 नींदें कर लिया, मगर ये रात की तारीकी जाती नहीं है, सुबह का वक्त तो होता नहीं है। अल्लाह अल्लाह सोन इतने ही देर में अब हजरत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला वहां से हजरत बिलाल जो है
ادھر رو رہے ہیں، اور جب وہاں سے حضرت عمر نیند پہ نیند کر لیتے ہیں، مگر جو ہے صبح ہونے کا نام نہیں لے رہا ہے، تب وہاں سے اٹھے ہیں اور میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں گئے ہیں۔ اب صحیح ہی جانا تھا، آقا کائنات کے جو ہے دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، اندر سے آواز آتی ہے، کون ہے؟ کہا حضور میں عمر آیا ہوں۔ کہا اس وقت کیوں آئے ہو؟ کہا حضور رات بڑی لمبی ہو گئی ہے، آپ تو تاریکی مٹانے والے ہیں، اجالا بن کر آنے والے ہیں۔ حضور دیکھیں نا معاملہ کیا ہے، میرے آقا دروازے نبوت کھلتا ہے، چہرے رسالت باہر نکلا، اب جیسے ہی نکلنا تھا، اللہ اللہ میرے مصطفیٰ کیا کہتے ہوئے سنے، کہا سن عمر میں 2 رکعت نماز پڑھ لیتا ہوں۔ جیسے ہی آپ سجدے میں سر رکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبریل سے کہا جبرائیل میرے محبوب کو کہہ دے کہ جب تک وہ لکنت والی زبان نہیں لگے تب تک صبح کی کرن نہیں پھوٹے گی۔ حضرت بلال کو بلایا جائے، حدیث مصطفیٰ گواہ ہے۔ اب میرے آقا نے کہا ہے، کہا عمر بلال کو تلاش کر کے لاؤ۔ اللہ اللہ حضرت بلال کے گھر گئے، پتا چلا بلال گھر پہ نہیں ہے۔ جب مسجد میں چلے گئے تو کونے میں بیٹھ کے رو رہے ہیں، رب کی بارگاہ میں فریاد کر رہے ہیں۔ حضرت عمر گئے، کہا اے بلال اٹھ، چل میرے مصطفیٰ نے تجھے بلایا ہے۔ اللہ اللہ اتنا کہنا تھا، کہا چل میرے آقا نے بلایا ہے۔ فوراً جو ہے واسو کو پہنچتے ہیں اور میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں آئے۔ اب میرے آقا نے مسکرا کر کہا بلال آزان دے دو، اتنا کہنا تھا۔ بلال پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے، کہنے لگے آقا کہیں یہ بلال جہنمی تو نہیں ہو گیا ہے، رات کا آپ نے منع کیا تھا، آقا کہیں جہنمی تو نہیں ہو گیا ہے، میرے مصطفیٰ پہ قربان جاؤ۔ کہا نہیں بلال تو جنتی ہے، جنت کے باغ و بہار میں جائے گا۔ اب جب اتنا کہنا تھا، حضرت بلال کہتے حضور ہم جنتی ہیں؟ بولا ہاں بلال تو جنتی ہے۔ کہا تب ایک چیز بتا دیا جائے، کہ یہ نمازیوں سے پہلے ہم جنت میں جائیں گے؟ میرے مصطفیٰ پہ قربان جاؤ۔ ہاں بلال تو نمازیوں سے پہلے جنت میں جاؤ گے۔ کہا حاجیوں سے پہلے؟ کہا ان سے بھی پہلے جنت میں جاؤ گے۔ کہا کیا صحابہ سے پہلے؟ کہا ان سے بھی پہلے جنت میں جاؤ گے۔ حضرت بلال عشق میں آتے ہیں، پوچھتے ہیں یا رسول اللہ بتا دیا جائے کہ آپ کے صدیق سے پہلے جنت میں جائیں گے؟ ہاں بلال تم میرے صدیق سے پہلے جنت میں جاؤ گے۔ حضرت عمر سے پہلے؟ کہا ان سے بھی پہلے جنت میں جاؤ گے۔ حضرت بلال عشق میں آگے بڑھتے ہیں، کہا یا رسول اللہ تب بتا دیا جائے کیا 1,24,000 پیغمبر سے پہلے ہم جنت میں جائیں گے؟ میرے آقا مسکرا کے فرماتے ہیں ہاں بلال تو 1,24,000 پیغمبر سے پہلے جنت میں جاؤ گے۔ اب جب اتنا سننا تھا میرے محترم، حضرت بلال مارے خوشی کہتے حضور 1,24,000 میں آپ بھی آ رہے ہیں، آقا بتائیے نا کیا ہم آپ سے بھی پہلے جنت میں جائیں گے؟ اللہ اللہ اتنا سننا تھا، میرے آقا فرماتا ہاں بلال تو مجھ سے بھی پہلے جنت میں جاؤ گے۔ کہیے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اب جب اتنا کہا تو سیدنا حضرت بلال حبشی قدموں سے لپٹ گئے، حضور محبت میں باتیں ہو گئی تھی، دنیا والے کیا کہیں گے، امتی آگے نبی پیچھے، بات کو بدل دیا جائے۔ میرے رسول کا چہرہ سرخ ہو گیا، کہا بلال سن یہ زمین تو بدل سکتی ہے، فیضان اپنا رخ بدل سکتا ہے، سمندر کا پانی خشک ہو سکتا ہے، لیکن جو بات ختم نبوت کی زبان سے نکل جائے وہ کبھی رد ہو نہیں سکتی ہے۔ کہا پھر کیا ہوگا؟ کہا بلال سن لے، جس سواری پہ ہم سوار ہوں گے اس کا لگام تو پکڑے گا، ارے تو غلام بن کے آگے آگے جائے گا اور تیرا نبی سردار بن کے پیچھے پیچھے جائے گا۔ وہ سیدنا حضرت بلال حبشی ہے، جب آخری وقت آیا تھا، آخری وقت آیا ہے، بستر پر لیٹے ہوئے ہیں، اللہ اللہ بستر پر لیٹے ہوئے میرے ماتا بغل میں بی بی بیٹھی ہوئی ہے، اور حضرت بلال جو ہے آخری وقت میں سانس لے رہے ہیں، لگ رہا کہ اب تک جسم سے روح پرواز کر جائے گی۔ اسی دوران میں جب بی بی نے دیکھا نا اب وہ رو رہی ہے، اب وہ رو رہی ہے، میرے محترم رونا دیکھنے کے بعد حضرت بلال سے رہا نہ گیا، دیکھا کہ بی بی رو رہی ہے، کہا رو کیوں رہی ہو؟ کہا اس لیے میں رو رہی ہوں کہ چند منٹ کا مہمان ہے، جس میں سے روح پرواز کر جائے گی، آپ کا انتقال ہو جائے گا، ہم اس لمحے کو یاد کر رہے ہیں، آنکھوں سے آنسو بہا رہے ہیں۔ اتنا سننا تھا، حضرت بلال کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ آ گیا، کہا بی بی سن لے، یاد رکھو جب مسکرانے لگے حضرت بلال مسکرانے لگے تو بی بی سے رہا نہ گیا، میرے سرتاج اب تک آپ کے جسم سے روح پرواز
बात चल जाएगी, आपका इंतकाल हो जाएगा और आप मुस्कुरा रहे हैं। हजरत बिलाल के जवाब पे कुर्बान जाओ। कहा मैं इसलिए मुस्कुरा रहा हूँ कि सुनो, जब मेरा इंतकाल होगा लोग हमें गुस्ल देंगे, कफन पहनाएंगे और जनाजे की नमाज के बाद जब मुझको कब्र पे लिटा दिया जाएगा, मनो मिट्टी डालेंगे, जैसे ही 40 कदम हटेंगे तो मेरे आका मेरे कब्र पे तशरीफ लाएंगे। मैं अपने प्यारे आका को देखूंगा, मैं नबी कोनो मका को देखूंगा। तब तो शायर ने कहा था कि हंसे हंसे के जान दिए हैं दीवाने रसूल। कहिए सुभान अल्लाह। क्या हंसे हंसे के जान दिए हैं दीवाने रसूल। और जब से सुना है कब्र में, और जब से सुना है कब्र में सरकार आएंगे और हम खाने खुदा को मदीना बनाएंगे।